आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। साइंस और टेक्नोलॉजी के वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने स्पाडेक्स मिशन कामयाबी के साथ खला में भेजे जाने पर इसरो के साइंसदानों की तारीफ की है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि क्वाड भारत बहरुल काहिल खित्ते में इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए एक ताकत है। हुकूमत ने यमन में भारतीय नर्स को सुनाई गई सजाए मौत के मामले में उनकी हर मुमकिन मदद का यकीन दिलाया है। मुल्क भर के अवाम नए साल 2025 के खैर मकदम के लिए पुरजोश हैं। पुलिस ने पुरअमन तकरीबात के इनेकाद के लिए सिक्योरिटी इकदामात में इजाफा किया है। और आज राउरकेला में हॉकी इंडिया लीग में दिल्ली एसजी पाइपर्स का मुकाबला हैदराबाद तूफान से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम के दफ्तर और न्यूक्लियाई तवानाई और खला के वजीर मुमलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि साल 2024 भारतीय खलाई शोबे के लिए एक अहम साल रहा है। आज दोपहर नई दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए जनाब सिंह ने कहा कि इस साल का पहला दिन एक्सपोसेट को खला में भेजे जाने से शुरू हुआ था। इसके बाद आदित्य L1 मिशन को उसके मदार में भेजा गया। मुल्क ने अगस्त में खला के पहले कौमी दिन की तकरीबात मनाई और कल स्पाडेक्स मिशन को इसरो ने खला में भेजा। उन्होंने कहा कि इस दौरान गगनयान के लिए बहुत से तजुर्बात किए गए जो अभी मंसूबे में शामिल हैं। खलाई तहकीक के भारतीय इदारे इसरो ने कल रात खला में डॉकिंग तजुर्बे से मुतालिक मिशन स्पाडेक्स को कामयाबी के साथ अंजाम दिया। श्रीहरिकोटा के सतीश धवन खलाई मरकज से कल रात इसरो के PSLV C60 रॉकेट के जरिए इस मिशन को खला में भेजा गया। इसने कामयाबी के साथ 2 सैयारचों SDX-01 जिसको चेजर का नाम दिया गया है और SDX-02 जिसको टारगेट का भी नाम दिया गया है को अपने लॉन्च के फौरन बाद कुर्रे अर्ज के निचले मदार में तैनात किया। दोनों सैयारचों को अगले 10 दिन के दौरान खला में डॉकिंग के तजुर्बे को हासिल करने के लिए तैनात किया जाएगा। डॉकिंग तजुर्बे से मुतालिक मिशन स्पाडेक्स का मकसद आला तरीन खलाई डॉकिंग टेक्नोलॉजी का मुजाहरा करना है जो कि मुस्तकबिल के मिशन बशमूल चांद के मिशन और भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए एक अहम सलाहियत साबित होगी। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि क्वाड भारत बहरुल काहिल खित्ते में इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए एक अहम ताकत है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में डॉक्टर जयशंकर ने ऑस्ट्रेलिया के वजीर खारजा ताकिशी इवाया और अमरीकी वजीर खारजा एंटनी ब्लिंकन के साथ मिलकर खित्ते की जरूरियात को पूरा करने के अज़्म को दोहराया है। क्वाड के 20 साल पूरे होने के मौके पर क्वाड वज़राए खारजा के एक मुश्तरका बयान में कहा गया है कि किसी कुदरती आफत से निमटने के लिए जो कुछ इमरजेंसी कार्रवाई के तौर पर शुरू किया गया था वो अब पूरी तरह शराकतदारी में बदल गया है। बयान में यह भी कहा गया है कि अब क्वाड मुमालिक भारत बहरुल काहिल में मिलकर काम कर रहे हैं। बयान में पेचीदा चैलेंजों से निमटने की बात भी कही गई है। इन चैलेंजों का ताल्लुक आबो हवा की तब्दीली की रोकथाम, कैंसर और वबाई बीमारियों से निमटने से लेकर क्वालिटी, बुनियादी ढांचे, दहशतगर्दी की रोकथाम की कोशिशों और साइबर सिक्योरिटी तक के मामला शामिल हैं। वजारत खारजा ने कहा है कि हुकूमत निमिशा प्रिया को यमन हुकूमत की तरफ से सजाए मौत सुनाए जाने के मामले में उसकी हर मुमकिन मदद करेगी। निमिशा एक भारतीय नर्स हैं और वो यमन में रह रही हैं। इस केस से मुतालिक मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा कि हुकूमत यमन के इस वाक़े से वाकिफ है। उन्होंने ये भी कहा कि वजारत ये समझती है कि मोहतरमा प्रिया का कुनबा मदद के लिए दीगर मुतबादिल भी तलाश कर रहा है। मीडिया की खबरों के मुताबिक प्रिया का ताल्लुक केरला से है और वो यमन में कत्ल के एक केस में मुजरिम गर्दानी गई हैं। दिल्ली पुलिस ने कौमी राजधानी में नए साल की तकरीबात के दौरान लोगों की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी के वाफिर इंतजाम किए हैं। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस के एडिशनल कमिश्नर दिनेश कुमार गुप्ता ने कहा है कि कनॉट प्लेस के इलाके में नए साल की तकरीबात खत्म होने तक रात 8 बजे से सभी प्राइवेट और सरकारी गाड़ियों की आमदोरफ्त बंद रहेगी। उन्होंने कहा कि इन तकरीबात के पेश नजर नई दिल्ली, इंडिया गेट और उसके आसपास की जगहों पर पुलिस वाफिर तरीके से मौजूद रहेगी। इसी दौरान दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने कहा है कि नए साल से कबल शाम लोगों की हिफाजत के लिए राजीव चौक मेट्रो स्टेशन से रात 9 बजे से बाहर आने की इजाजत नहीं होगी।
تاہم آج راجیو چوک میٹرو اسٹیشن سے آخری ٹرین کی روانگی سے پہلے تک مسافروں کو داخلے کی اجازت ہوگی۔ اس کے علاوہ شام 8 بجے کے بعد سے راجیو چوک میٹرو اسٹیشن پہنچنے کے لیے DMRC موبائل ایپ کے ذریعے بھی QR ٹکٹس حاصل نہیں کیے جا سکیں گے۔ اس کے علاوہ میٹرو کے تمام تر نیٹ ورک پر ٹرین ٹائم ٹیبل کے حساب سے چلیں گی۔ جیسا کہ آج شام سے نئے سال کی تقریبات شروع ہونے والی ہیں، ممبئی اور نوی ممبئی پولیس بغیر کسی ناخوشگوار واقعے کے پرامن طریقے سے جشن کے مکمل ہونے کو یقینی بنانے کے لیے ہر طرح سے تیار ہے۔ نوی ممبئی کے پولیس کمشنر ملند بھامرے نے کہا کہ ہر شہری کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا اور لوگوں سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ نئے سال کے جشن کے دوران پوری ذمہ داری اور احتیاط سے کام لیں۔ انہوں نے کہا کہ 15,000 اہلکاروں کو خصوصی یونٹس کے ساتھ تعینات کیا گیا ہے، جس میں شراب پی کر گاڑی چلانے سمیت خواتین کے خلاف جرائم، امن و قانون اور ٹریفک ضابطوں کی خلاف ورزی سے نمٹنے پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آکاشوانی کا خبروں کا شعبہ سال کے آخر میں اپنی خصوصی سیریز کے تحت 2024 کی کچھ جھلکیاں پیش کر رہا ہے۔ اس سال وزارت داخلہ کی بہت سی قابل ذکر حصولیابیاں رہی ہیں۔ دلی میں اسمبلی انتخابات سے پہلے سیاسی لڑائی میں شدت آ گئی ہے۔ بی جے پی نے عام آدمی پارٹی سرکار پر نشانہ سادھتے ہوئے پوسٹرز چسپاں کیے ہیں۔ یہ پوسٹر دلی بی جے پی دفتر کے باہر چسپاں کیے گئے ہیں، جن میں شہر میں عام آدمی پارٹی پر بدعنوانی اور خراب حکمرانی کا الزام لگایا گیا ہے۔ بی جے پی نے دلی میں فضائی آلودگی، صحت سہولیات کا مبینہ طور پر پوری طرح دستیاب نہ ہونے، پانی کی پریشانی اور دیگر معاملات پر بھی برسر اقتدار پارٹی کی نکتہ چینی کی ہے۔ اسی دوران بی جے پی ترجمان گورو بھاٹیا نے انسانی حقوق کے قومی کمیشن کی طرف سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کو عام آدمی پارٹی کے کنوینر اروند کیجریوال اور وزیر اعلی کی ایک پوسٹ کو ہٹانے کی ہدایت دیے جانے کے بعد عام آدمی پارٹی پر نکتہ چینی کی ہے، جس میں بچوں کو سیاسی مہم میں حصہ لیتے ہوئے دکھایا گیا تھا۔ نئی دلی میں جناب گورو بھاٹیا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے الزام لگایا کہ عام آدمی پارٹی کے رہنما اپنی سیاست کے لیے بچوں کا استعمال کر رہے ہیں۔ کانگریس بھی دلی میں عام آدمی پارٹی کی حکمرانی کے معاملے پر لگاتار انگلی اٹھا رہی ہے۔ نئی دلی میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے سینئر پارٹی رہنما سندیپ دیکشت نے عام آدمی پارٹی پر یمنا ندی کی صفائی کے اس کے وعدے پر نکتہ چینی کی ہے۔ صحت کی مرکزی وزارت نے مغربی بنگال کے شہر کولکاتہ میں نقلی دواؤں کی روک تھام کے لیے فوری کارروائی کرتے ہوئے 6 کروڑ 60 لاکھ روپے مالیت کی دوائیں ضبط کی ہیں۔ دواؤں کے معیار کو کنٹرول کرنے کی مرکزی تنظیم CDSCO اور ڈرگز کنٹرول ڈائریکٹوریٹ نے کولکاتہ میں مشترکہ طور پر چھاپے مارے۔ اس کارروائی کے دوران نقلی دواؤں کو ضبط اور ملزموں کو گرفتار کیا گیا۔ متعدد ریاستوں میں درجہ حرارت کے مزید گرنے کے ساتھ ساتھ شمالی بھارت میں شدید سردی جاری ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD کے مطابق اگلے 2 دن میں جموں کشمیر، ہماچل پردیش، اتر پردیش اور مدھیہ پردیش میں شدید سردی جاری رہے گی۔ محکمے نے ہریانہ اور پنجاب میں آج اور مغربی اتر پردیش اور مدھیہ پردیش میں کل تک شدید سردی جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ ہاکی انڈیا لیگ میں کل رات UP رودراس نے دفاعی چیمپئن کالنگا لینسرز پر 3-1 کی جیت حاصل کی ہے۔ UP رودراس کے کیپر جیمز مازریلس کو شاندار کارکردگی کے لیے پلیئر آف دی میچ سے نوازا گیا۔ اس جیت کے ساتھ رودراس HIL 2024-25 کی فہرست میں سب سے اوپر پہنچ گئے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ سائنس و ٹیکنالوجی کے وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے اسپیڈیکس مشن کامیابی کے ساتھ خلا میں بھیجے جانے پر اسرو کے سائنسدانوں کی تعریف کی ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ کواد بھارت بحر الکاہل خطے میں استحکام، ترقی اور خوشحالی کے لیے ایک طاقت ہے۔ حکومت نے یمن میں بھارتی نرس کو سنائی گئی سزائے موت کے معاملے میں ان کی ہر ممکن مدد کا یقین دلایا ہے۔ ملک بھر کے عوام نے سال 2025 کے خیر مقدم کے لیے پرجوش ہیں۔ پولیس نے پرامن تقریبات کے انعقاد کے لیے سیکیورٹی اقدامات میں اضافہ کیا ہے۔ اور آج راؤرکیلا میں ہاکی انڈیا لیگ میں دلی SG پائپرز کا مقابلہ حیدرآباد طوفان سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔